बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी 19 अप्रैल 2020 से 25 अप्रैल 2020 की वीकली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, ये कुछ वीकली प्रेडिक्शंस हमारी दरमियान में मिस हुई, उसके बारे में हम आपको अपनी वीडियोस में जो भी हम सेगमेंटल वीडियोस यहाँ पे पेश करते रहे हैं उसमें हम आपको वजाहत भी देते रहे हैं कि ये वीडियोस इसलिए डिले का शिकार हुई कि हम बिल्कुल नहीं चाहते थे कि हमारी वजह से हमारे किसी टीम मेंबर की हेल्थ जो है वो एट स्टेक आए। और वैसे भी हुकूमत की तरफ से लॉकडाउन था तो हम वो रिकॉर्डिंग्स भी रिमोट लोकेशंस के ऊपर करके आपको भेजते रहे हैं। कोशिश हमने की है लेकिन कुछ चीज़ें नहीं भी पहुंचा सके। तो अब हम आपसे एक बात जो है वो क्लियर कट बताते हैं कि अब के बाद ये वीडियोस इंशाअल्लाह ताला बगैर तातुल के आप तक उसी रूटीन उसी थ्रस्ट के साथ पहुंचती रहेंगी। और आप लोगों ने जो हमारा इस दौरान में साथ दिया है हम उसके लिए आपके बहुत मशकूर हैं। नाज़रीन, अब हम बात करेंगे निज़ाम बुरूज के दूसरे स्टार टॉरस की। टॉरस के लिए अगर हम ये कहें कि ये अब हफ्ता इनके लिए अल्लाह की करम नवाजी का हफ्ता होने जा रहा है। इनके ऊपर जो है वो मुश्किलात का जो दौर था, जो सोचें थी, जो दबाव था, वो अब इनका जो है वो वैक्यूम जो बना हुआ था इनकी ज़िंदगी में वो खुलने जा रहा है आहिस्ता आहिस्ता। लेकिन पॉजिटिवली इनके मामलात बेहतर होंगे, इनकी शख्सियत में बेहतर होगी, इनकी ख़ास तौर पे एंगर मैनेजमेंट जो है वो जिसका इनको प्रॉब्लम था वो ठीक होती ही जा रही है। इनके साथ रूहानी एलिमेंट बहुत मजबूत हो गया है। अल्लाह की जो है वो मखलूक से मोहब्बत का जज्बा इनके अंदर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है और अल्लाह की मखलूक की खिदमत के लिए ये जो है इस वक्त कोशा है। अगर हम बात कर लें इनकी मईशत की तो मईशत में इनको फाइनेंशियल बेनिफिट तो लाजमी मिलेंगे, इसमें कोई शक नहीं है कि पिछले कुछ दिनों में इनको जो है वो दबाव का सामना करना पड़ा ज़हनी तौर पे भी, और कुछ वैसे भी इंटरनेशनल हालात थे लेकिन कुछ ज़हनी तौर पे इनकी सोचें बाकी स्टार्स की निस्बत थोड़ी सी ज़्यादा बढ़ी हुई थी, वो अब कम होती जाएंगी। सेंसिटिविटी थी इनके अंदर, हसास तबीयत हो गई थी, वो भी जो है वो अब ठीक होती जाएगी। अब लोग ख़ास तौर पे जिन तमाम लोगों का ताल्लुक जो है वो अपने बिजनेस में मिट्टी ख़ास तौर पे अर्थ एलिमेंट से जिनका ताल्लुक है उनके लिए कामयाबी यकीनी है, उनके लिए ये मामलात बहुत बेहतर हैं। इस वक्त वो लोग जिनका ताल्लुक इंपोर्ट एक्सपोर्ट से और ख़ास तौर पे मेडिसिन की इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं या जो है वो सर्जिकल या मेडिकल के आलात की इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं, उनका काम बहुत तेज़ी से बढ़ने के चांसेस हैं। उनमें जो है उनको आमदन भी अच्छी होगी, उनके मामलात भी अच्छे होंगे, स्टॉक एक्सचेंज में भी बेहतरी की चांसेस हैं। ओवरऑल ये जो मईशत के हवाले से ये हफ्ता पिछले हफ्तों की निस्बत काफ़ी बेहतर होने के चांसेस हैं। अगर हम इनके लकी नंबर की बात कर लें तो लकी नंबर इनके लिए बनेगा 6। वैसे तो मोहब्बत का नंबर माना जाता है, 6 वैसे तो जो है वो लेयर्ड लाइफ का नंबर माना जाता है, लेकिन बहरहाल इनके लिए इसमें काफ़ी बेहतरी है। इनकी तबीयत में ठहराव आएगा और इनके जो मोहब्बत के उतार चढ़ाव पहले से चल रहे थे, पिछले कुछ महीनों से हम बार बार उसका जिक्र कर रहे थे, वो अब बेहतरी की तरफ आएंगे। हाँ, अलबत्ता थोड़ी सी जज्बातियत जो है वो चीज़ों को ख़राब कर सकती है, लेकिन अगर ये थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा अपनी ज़ात के ऊपर कंट्रोल कर लें, अपने आप को समझने की कोशिश कर रहे हैं तो यकीनन कामयाब हो जाएंगे। शादियों के लिए भी इस वक्त अच्छा है। अगर लव मैरिजेस या अरेंज मैरिजेस प्लान करना चाहते हैं तो हो जाएंगी, और शायद इस वक्त जो शादियाँ हैं उनमें कामयाबी के एलिमेंट भी बहुत अच्छे हैं और शादियों में कुछ ज़्यादा खर्चे के आदात भी कोई नंबर जितने ज़्यादा को मुझे स्ट्रॉन्ग नज़र नहीं आ रहे। एक चीज़ है, ये इसको ज़रा थोड़ा सा एहतियात करनी पड़ेगी। शॉर्ट टर्म रिलेशनशिप, मल्टीपल रिलेशनशिप के आदात बहरहाल तेज़ी से बढ़ रहे हैं जो कि आपको नुकसान दे सकते हैं। अगर हम इनकी बात कर लें सदक़े की तो सदका इनके लिए इस हफ्ते में दूध का सदका बहुत ज़रूरी है। दूध का सदका बेशक थोड़ा सा किसी को ले दें, किसी की ज़रूरत पूरी कर दें, वो बहुत ज़रूरी है। इससे इनके ख़ास तौर पे जो इनके ज़हनी तनाव है और मोहब्बत के हवाले से जो तनाव है वो बेहतरी की तरफ ज़रूर आएगा। हेल्थ की प्रॉब्लम्स इनको हो सकती हैं। इनको इस वक्त ख़ास तौर पे अपने गले, सीने और सांस के हवाले से अगर किसी को कोई बीमारियाँ हैं तो उनको उन तीनों चीज़ों की बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है, क्योंकि एक तो ये वायरस के असरात जो है वो दुनिया देख रही है, इसके अलावा इस वक्त इनका गला सेंसिटिव होना है, इनके सांस की जो है वो सिस्टम का निज़ाम तनफ़ुस का सेंसिटिव होना या इनके लंग्स का या फेफड़ों का सेंसिटिव होना अलार्मिंग सिचुएशन की तरफ भी ले जा सकता है। इसलिए अपने डॉक्टर को एहतियात करें, अपने डॉक्टर से रब्ता करें और दवाई के मामले में बहुत एहतियात करें।
اگر ہم بات کر لیں ان کے جو ہے وہ لکی ڈے کی، تو لکی ڈے ان کے لیے بنے گا اتوار کا۔ اتوار والے دن جیسا کہ ہم نے اپنی ویڈیوز میں عرض کیا کہ جو کرونا وائرس کا تعلق جو ہے اس کے نام کا کراؤن تاج سے ہے، تو درود تاج سرکار ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں جتنا زیادہ درود تاج کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں وہ ضرور کریں۔ اور سورہ رحمان کی ہم بار بار بات کرتے ہیں قاری باسط کی آواز میں بغیر ترجمے والی سورہ رحمان سننے کی، تقریباً ہر ویڈیو میں اس کا ذکر کرتے ہیں۔ دی الٹیمیٹ ریمیڈی ایک ایپ ہے موبائل فونز کے اوپر، پلے سٹورز پہ، ایپ سٹورز پہ، وہ ایپل سٹور کے فون پہ بھی اور اینڈرائڈ کے سارے فونز کے اوپر بھی، اس کو اپنے فون پہ انسٹال کر لیں، اس پہ جو ہدایات لکھی ہوئی ہیں اس کے مطابق عمل کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ کے کوئی معاملات آپ کے کسی بھی قسم کے خراب نہیں ہوں گے۔ اگر ہم بات کر لیں ان کے سفر کی، تو سفر اس ہفتے میں ان کے لیے کامیابی کے لیے کوئی بڑا اشارہ دیتے ہوئے نظر نہیں آ رہا۔ سفر جو ہے اس کے لیے ان کو احتیاط کرنی ہوگی۔ سفر جو ہے اس وقت سوائے نوکری میں، اور وہ بھی موجودہ نوکری کے حوالے سے کوئی اگر کوئی ٹاسک ہے تو اس میں کامیابی ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ سفر کسی بھی حوالے سے کوئی بڑی کامیابی دیتا ہوا ان کے لیے نظر نہیں آ رہا۔ اگر ہم بات کر لیں ان کے لکی کلر کی، تو لکی کلر ان کے لیے بنے گا بلو یعنی نیلا، اور نیلے میں بھی ڈارک بلو یا نیوی بلو کے جو شیڈز ہیں وہ ان کو سب سے زیادہ راس آئیں گے، یا جیٹ بلو جسے ہم کہتے ہیں وہ ان کو بہت زیادہ راس آئیں گے۔ کھلے ہوئے رنگ یا بالکل کھلے ہوئے یا بالکل ڈل، دونوں ایکسٹینٹ جو ہے دونوں ایکسٹریم کیسز کے جو کلر ہیں وہ ان کے لیے سب سے زیادہ فیوریٹ ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان کے معاملات بہتر ہوں گے، ان کی چیزیں بہتر ہوں گی، ان کے جو ہے وہ سچویشن بہتر ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ بات صرف اس کو اپنے پہناوے میں رکھیں، اللہ ضرور کرم کرے گا۔ اگر ہم بات کر لیں اسٹوڈنٹس کی، تو اسٹوڈنٹس میں خاص طور پہ ڈسٹنس اسٹڈیز کے اسٹوڈنٹس کو تھوڑی سی احتیاط کرنی پڑے گی۔ انڈسٹریل انجینئرنگ کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو بھی تھوڑی سی احتیاط کرنی پڑے گی۔ ویسے بینکنگ اینڈ فائنینس اور اکاؤنٹس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے چیزیں اس وقت بہتری کی طرف ہیں، ان کو کسی بھی قسم کی پرابلم بظاہر نہیں ہوگی۔ تھوڑا بہت اپنی اسٹڈی کی طرف دھیان دیں اینڈ دیٹس اٹ۔ اگر ہم ٹپ آف دا ویک کی بات کر لیں، تو ٹپ آف دا ویک جو ہے وہ ٹورس کے لیے یہ بنتی ہے کہ اس وقت اپنی ڈائٹ کا خاص طور پہ خیال رکھیں اور پراپر ڈائٹ لیں، اور اس میں اپنی امیونٹی کو جو ہے وہ بوسٹ کرنے کی کوشش کریں، اور ہیلدی ڈائٹ لیں، جنک فوڈ بہت کم کر دیں اپنی ڈائٹ کا حصہ۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ ضرور بہتری کی طرف آئیں گے۔ اگر ہم بات کر لیں ان کے جو ہے ہاؤس وائفز کی، تو ہاؤس وائفز کے لیے یہ وقت بہت اچھا ہے۔ ہاؤس وائفز اپنی فیملی کو اس وقت اگر ٹائم دیں، اپنے بچوں کو ٹائم دیں، تو آنے والے بہت لمبے عرصے تک ان کی فیملی جو ہے بہت اسٹرانگ رہے گی، اور کوئی بھی بیرونی جو آپ سے حملہ آور کہہ لیں، کوئی جو آپ کی فیملی کو خراب کرنے کو، ریلیشن کو ہسبینڈ کی جیسے میں نے عرض کیا کہ تھوڑی بہت بن سکتی ہیں، تو وہ آپ کی فیملی کو ڈسٹرائے نہیں کریں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ صرف اپنے گھر کی طرف توجہ دیں اور اللہ پہ یقین رکھیں۔ ناظرین، یہ جو پریڈکشنز ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوا کرتی ہیں۔ موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کے اوپر یہ پریڈکشنز پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں یا بالکل بھی اثر انداز نہیں ہوتی، تو پھر اس کے لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائقے کی طرف آنا چاہیں تو ہمیں اسی نمبر پہ کال کر لیں، واٹس ایپ پہ ہم سے رابطہ کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ جو لوگ اس چینل کے اوپر نئے تشریف لائیں ان کو ویلکم کرتے ہیں، ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن لازمی پش کر دیں تاکہ ہمارے نوٹیفیکیشن جو ہیں ویڈیوز کے اپلوڈ ہونے کے وہ آپ کو فوراً ملتے رہیں۔ جو لوگ اس چینل کے اوپر پہلے سے موجود ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ اس چینل سے ان کو فائدہ ہوتا ہے، گائیڈنس ملتی ہے، تو ہم ان کو جو ہے ان سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ اگر آپ کو ایسا لگتا ہے تو پھر ہمیں جو ہے وہ اس چینل کو پروموٹ بھی کریں، ان ویڈیوز کو پروموٹ بھی کریں، ان کو اپنے دوستوں عزیزوں بہن بھائیوں کے ساتھ اپنے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم پہ واٹس ایپ کے گروپس میں ضرور شیئر کریں تاکہ جو فائدہ آپ تک پہنچ رہا ہو باقی سب لوگوں تک بھی پہنچتا رہے۔ اور ناظرین، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ آپ کو زندگی سے سلامتی دے، آپ سدا خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور موج کرتے رہیں۔ اللہ حافظ۔